जी खाना खाना है, पानी पीना है, क्या करना है बताओ। आ जाओ बाहर, आ जाओ आ जाओ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी, क्या हाल चाल है आप सबकी। उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से और आप लोगों की दुआओं से ठीक हूँ। बहुत सारे दिनों बाद मैं एक नए व्लॉग के साथ और एक नई एनर्जी के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। बस व्लॉग्स का अप्स एंड डाउन्स चल रहा है आजकल। और जी कैसे हैं आप सब लोग, ज़िंदगी कैसी गुजर रही है। मेरा व्लॉग जो है ना, जब आप पाकिस्तान में आते हैं ना तो आपको समझ नहीं आती शूट क्या करना है क्या नहीं करना। बहुत सारी प्राइवेसी चीज़ें भी होती हैं, आपको पब्लिक का भी ख्याल करना पड़ता है और बहुत सारी चीज़ें। सबसे पहले सारी बातें करने से पहले फटाफट जाके आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियोज़ फटाफट यूँ आप लोगों तक पहुँचती रहे। ये जी पाकिस्तान आके आप लोगों को पता है कि जब आप आते हो तो आप लोगों को बस होता है घूमना फिरना, ये वो इधर उधर आना जाना, ये सब चलता रहता है। तो ये जो है वो बस ऐसे ही कहीं जा रहे थे घूमने फिरने, तो उस दिन के कुछ शूट्स रखे हुए थे तो मैंने सोचा कि व्लॉग्स में चलो इनको यूज़ किया जाए कि ऑब्वियस है फैमिली व्लॉगिंग भी नहीं करनी, फेस रिवील भी नहीं करना, मतलब बहुत सारी चीज़ों का आपको ख्याल रखना पड़ता है। तो जो लोग ये काम करते हैं, जो लेडीज़ घर बैठी ये काम कर रही हैं, तो वो इस चीज़ को जो है ना वो समझ पाएंगी कि ये चीज़ें जो है ना आपको कितनी मुश्किल होती है। जब बाहर थी ना तो व्लॉगिंग करना मेरे लिए वहाँ पर ज़्यादा ईजी था कि आप ग्रॉसरी करने जा रहे हो, आप किसी को भी दिखा रहे हो, कोई वहाँ पर इशू नहीं था। लेकिन यहाँ पर ये सारी चीज़ें ना आपको देखनी ही पड़ती हैं। तो खैर हम लोग बाहर घूमने फिरने के लिए निकले हुए थे, तो ये वहीं का मैंने कुछ शूट्स रखे हुए थे। ये जो व्लॉग है ना वो 4-5 दिन का मिक्सचर है। अच्छा जी, तो ये हम घूमने फिरने जा रहे थे। पाकिस्तान में वेदर आजकल वैसे ही बहुत अच्छा हो चुका है, क्योंकि ये जो मंथ्स है ना अक्टूबर नवंबर और उधर से जब आपका मार्च या फरवरी से चेंज हो रहा था, तो ये मेरे बड़े फेवरेट मंथ्स हैं। क्योंकि यहाँ पे मौसम इतना अच्छा चल रहा होता है ना कि आप जो है ना वो एंजॉय कर सकते हैं। आपको सर्दी का भी नहीं मसला होता, आपको गर्मी का भी नहीं मसला होता, लाइट आ रही है जा रही है उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। कि मौसम अच्छा चल रहा होता है, पंखे चल रहे हैं या नहीं चल रहे, वो इतना कोई आपको बॉदर नहीं करते हैं। तो ये अच्छा खूबसूरत मौसम होता है घूमने फिरने के लिए। तो मुझे लगता है कि जिन लोगों ने पाकिस्तान आना होता है ना वो इन्हीं मंथ्स को सिलेक्ट करें, या जिनके पास फैसिलिटीज़ हैं वो फिर किसी भी मंथ को सिलेक्ट कर सकते हैं। उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है कि वो दिसंबर में आ रहे हैं, जनवरी में आ रहे हैं, गैस आ रही है नहीं आ रही, लाइट आ रही है नहीं आ रही। मुझे लगता है कि जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं, जिनके पास फैसिलिटीज़ हैं, उनको कोई मसला नहीं होता। लेकिन एक बार जो बाहर रह के आते हैं ना उनको ज़रूर पाकिस्तान में आके ये छोटी छोटी चीज़ें फ़ील हो रही होती है कि गैस नहीं आ रही है। अब गैस की टाइमिंग्स फिक्स हैं कि 10 बजे आ रही है रात को, या दिन में जा रही है, या हीटर्स नहीं चल रहे हैं, तो उनको थोड़ी थोड़ी ना ये चीज़ें फ़ील हो रही होती हैं। नॉर्मली तो जो यहीं पे रहने के यूज़ टू हो जाते हैं उनके लिए तो ये एक आम, कहते हैं ना किसी भी चीज़ में आप जब एक रूटीन में रह रहे हैं तो आपको वो इतना फ़ील नहीं होता। और यहाँ पे जी कुछ मेरे शॉपिंग के ब्लॉग्स थे, क्योंकि जो है वो सर्दी आ रही है और गर्मी जा रही है, तो कुछ चीज़ें आपको ऐसी होती है जो आपको साथ लेके जानी पड़ती हैं। तो वो फिर साथ साथ चलता रहता है कि जो चीज़ें हैं ना वो आप चाहते हो कि चलो साथ साथ हमारा चक्कर वक्कर लग रहा है बाज़ार, तो हम वहाँ पर शॉपिंग भी कर ले। तो मुझे कुछ 1-2 ड्रेसेस चाहिए थे, क्योंकि मैं बाहर से तो ऐसे सच लॉन की ड्रेसेस लेकर नहीं आई थी, और कुछ सीज़न अभी बहुत ज़्यादा सर्दी वाला आया नहीं है कि बहुत ज़्यादा सर्दी वाले कपड़े पहने जाएँ। तो फिर जो है ना वो वही चीज़ें चल रही हैं अभी, शॉपिंग वॉपिंग कोई चीज़ चाहिए तो चलो बाज़ार आ रहे हैं जा रहे हैं, कुछ ना कुछ ले लिया बच्चे के लिए अपने लिए। तो वो मार्केट्स में चक्कर लगता है, तो आपको जो है ना वो एक चीज़ लेनी होती है, इंसान को 1000 चीज़ें याद आ जाती हैं। खैर इस याद आने से मुझे याद आया कि बहुत सारे लोग जो है ना वो कमेंट सेक्शन में पूछते हैं। ये बहुत सारे लोगों ने मुझसे पहले भी सवाल पूछा। मैंने सोचा था बहुत बार कि इस पर मैं एक डिटेल ब्लॉग बनाऊँगी, लेकिन फिर वो किसी न किसी वजह से रह जाता था। लोगों को लगता है कि मैं बाहर जो है ना वो वीज़ा पे, मैंने पहले भी इतने व्लॉग्स में इसका जवाब दे दिया, लेकिन आज मैंने सोचा कि मैं इसका जो है ना एक वो फाइनल जवाब दे दूँ। मुझसे ना ये वाला सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि आप इटली किस तरह गई, क्या हुआ, कैसे हुआ, हमें भी बताएं, हमारा वीज़ा प्रोसेस करने में हेल्प कर दें, ये कर दें वो कर दें। तो मैंने सोचा कि मैं ना आज आप लोगों को बता दूं। लोगों को लगता है मैं किसी एजेंट के थ्रू गई या मैं किस रास्ते के थ्रू। एक्चुअली यूट्यूब पे ना ये चीज़ें चल भी बहुत रही हैं, ये सारी वीडियोज़ बहुत ज़्यादा चल रही हैं। लोगों ने बनाई होती है कि जो इस रास्ते से डंकी लगाई या हम इस तरह से आए, ये हुआ वो हुआ। तो लोग जो है ना वो ऑब्वियस है, जो हालात जब आपको देखने को मिलते हैं, आप सर्वाइव नहीं कर पा रहे होते एक जगह पर, तो आप लोगों को लगता है कि यार हम भी बस इस मुल्क से निकले। और ये कहानी घर घर की है। हर इंसान को लगता है कि अगर मेरा भाई वहाँ पे सेटल हो तो मैं जाऊँ, अगर मेरा बाप वहाँ पे सेटल हो तो मैं जाऊँ, अगर मतलब कोई भी रिश्तेदार सेटल है तो मैं वहाँ पे जाऊँ, मुझे जाना चाहिए। बहुत इजी है, इजी विजी कुछ भी नहीं है। तो मुझसे भी ये सवाल जो है ना बहुत बार हो चुका है कि आप किस एजेंट के थ्रू जो है ना वो बाहर गई थी। भाई मैं किसी एजेंट के थ्रू, भाई बहनों, माओ बहनों, आंटियों अंकल, जो भी भाई भतीजे भांजे जो भी देख रहे हैं, मैं किसी एजेंट के थ्रू नहीं गई। मैं बहुत बार जवाब दे चुकी हूँ पर्सनल DMs में, इंस्टाग्राम पे,
اور کامنٹ سیکشن پہ کہ میرا جو ہے وہ اسپاؤس ویزا تھا، میرے ہسبینڈ کے تھرو میرا ویزا تھا، فیملی ری یونین ویزا تھا، میں اس کے تھرو گئی تھی، اور ابھی جو ہے الحمدللہ مجھے جو ہے وہ اپنا اٹلی کا ریزیڈینشیل کارڈ فرسٹ ملا تھا، تو میں پاکستان واپس آئی ہوئی ہوں گھومنے پھرنے اپنے پیرنٹس سے ملنے کے لیے، تو میں کسی ایجنٹ کے تھرو نہیں گئی تھی۔ آپ لوگ جب یہ یوٹیوب سے ویڈیوز دیکھتے ہیں یا ارد گرد سے دیکھتے ہیں تو پلیز ان سے تھوڑا اوائڈ کریں، آج کل یہ بہت زیادہ خطرناک کام ہے۔ ٹھیک ہے لوگ جاتے ہیں، پہلے بھی جاتے تھے، اب بھی جاتے ہیں، لیکن اگر تو مطلب آپ یہ رسک لینا چاہتے ہیں تو اپنی مرضی سے لیں۔ میرا مطلب یہ ہے کہ لوگ سنتے ہیں نا کہ ہم نے ڈنکی لگائی تو ہمارا سفر بڑا اچھا رہا، ہم 2 دن میں پہنچ گئے، ہم 3 دن میں، یہ میں نے خود ایکسپیرینس کی ہے، لوگوں کی باتیں سنی ہے، تو پلیز ان چیزوں سے ذرا نا اوائڈ کیا کرے۔ اور میں کسی ایجنٹ کے تھرو نہیں گئی، اس سوال کا جواب دے دے کر میں تھک چکی ہوں۔ یہاں پہ جو ہے نا وہ ویڈیو شوٹ کری میں، یہ 2 سال بعد میں نے یہ سبزی دیکھی ہے، 2 سال بعد۔ ہم لوگ تو مونگری کہتے ہیں، مونگرے کہتے ہیں، کچھ لوگ پتہ نہیں اب دیسی لوگ کیا کہتے ہیں۔ میں اور میری امی بنا رہے تھے، تو میں کیونکہ باہر تو یہ چیزیں ملتی نہیں، تو پھر آپ اپنے جو ہے نا وہ وطن میں آ کے ایسی چیزیں بہت زیادہ مس کرتے ہیں، اور یہاں پہ ساتھ ساتھ تیاری چل رہی تھی کھانے کی، بریانی شریانی اور سارا کچھ چل رہا تھا، تو وہ ساری تیاریاں ساتھ ساتھ کھانے کی چل رہی تھی۔ خیر جی، بات ہو رہی تھی کہ یہ جو میں آپ سے کہہ رہی تھی بات، وہ کسی اور ہی ٹریک پر میں چلی گئی کہ آپ لوگ جب یہ سنتے ہیں نا تو یہ میں نے بہت سارے لوگوں کو سنا۔ ابھی جب میں اٹلی میں تھی تو ہمارے گھر ایک فیملی آئی تھی، تو ان سے پوچھا، کہتے ہیں ہمیں 2 سال لگ گئے پاکستان سے، گجراتی فیملی تھی، پاکستان سے اٹلی آنے میں 2 سال کس طرح لگ گئے کہ ہم نے 3 بچے جوان چھوڑ کر، وہ پیچھے ہے ہمارا کزن گیا، اس نے بولا میں 3 دن میں اٹلی پہنچ گیا ہوں، تو ہم نے سوچا ہم بھی پہنچ جائیں گے، تو ہم اس کے پیچھے آ گئے۔ تو اس طرح کسی کی سنی سنائی باتوں میں نہ آئے، آپ کی ڈیسٹنی اللہ تعالیٰ نے الگ طریقے سے لکھی ہے، کسی اور کی الگ طریقے سے لکھی ہے، آپ نے اپنے حصے کی مشکلات سہنی ہے، کسی اور نے اپنے حصے کی۔ اس طرح سنی سنائی باتوں میں آ کر لوگ جو ہے وہ اتنا ایجنٹس کو پیسے دے رہے ہیں۔ انہوں نے بولا کہ ہم نے 40 لاکھ 3 بار دیا، اور تیسری جو ہے نا وہ پتہ نہیں کیا بولتے ہیں، تیسری گیم میں ہم پہنچے ہیں، ایسا کچھ بولتے ہیں نا، مطلب کہ پہلے جو 40 لاکھ تھے، 20 لاکھ ایک بندے کے، وہ ضائع گئے۔ 1.5 کروڑ میں اگر آپ باہر آ رہے ہیں قرضہ اٹھا کر اپنی زمینیں بیچ کر، اور پھر بھی کبھی اللہ رحم کرے خدا نخواستہ کشتی ڈوب گئی، آپ پکڑے گئے بارڈر پہ، آپ واپس آ گئے، تو اتنا یہاں پہ بزنس کر لیں، اللہ تعالیٰ حق حلال کی کمائے تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ سن ہی لیتا ہے۔ تو آج کا ولاگ جو ہے نا میں اسی بارے میں تھا، لوگ مجھ سے بہت زیادہ پوچھتے ہیں آپ کس ایجنٹ کے تھرو آئی، میں بہت دیر سے کہتی تھی میں بناؤں گی، میں کسی ایجنٹ کے تھرو نہیں آئی، باقی جو رہی اپوائنٹمنٹ یہ وہ سارا لائر کے تھرو ہوا تھا پراپر، وہ کوئی اس میں ایسا کوئی کام نہیں تھا کہ کوئی 2 نمبری تھی یا کچھ۔ اس پہ بھی میں کبھی نیکسٹ ٹائم آپ کو ولاگ بناؤں گی کہ ہم نے اپوائنٹمنٹ کس طرح لی، ویزا ٹائم، لیگلائزیشن پروسیس اور انکوائری میں کیا کیا سوالات ہوئے، یہ سارا کچھ جو ہے نا لوگوں سے میں نے سنا ہے کہ جی وہ آپ سے سوالات کرتے ہیں۔ اب لوگوں کو انکوائری کی بھی بڑی ٹینشن ہوتی ہے، جی انکوائری میں یہ پوچھا جاتا، وہ میرے اتنے ڈی ایمز آتے ہیں انسٹاگرام پہ، میں اس پہ بھی آپ لوگوں کو ایک ڈیٹیل ولاگ جلدی انشاءاللہ اپلوڈ کروں گی۔ فی الحال جو ہے نا وہ اس کے بارے میں تھا کہ میں کس ایجنٹ کے تھرو اٹلی گئی، تو وہ ایجنٹ جو ہے نا وہ میرا اپنا ہسبینڈ، میرا اپنا بندہ تھا جس کے تھرو میں اٹلی پہنچی تھی، الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جی۔ باقی آپ لوگ یہ نہ سمجھا کریں کہ چیزیں بہت آسان ہیں، لوگوں کو لگتا ہے یہاں بیٹھے باہر جانا وہ بہت آسان ہے، تو ایسا کچھ نہ سوچا کرے، زندگی اتنی آسان نہیں ہے جتنی آپ لوگوں کو یہاں بیٹھے لگ رہی ہوتی ہے، باہر بھی بہت اسٹرگل ہے۔ ہوپفلی جی یہ ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، اچھا سوچیے، اچھا کیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔